बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं शाहिद जमील नॉर्वे के कैपिटल ओस्लो से। दोस्तों, आज के वीलॉग में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूं। आज के इस वीलॉग में हम 3 डिफरेंट न्यूज़ पे बात करेंगे। नंबर 1 हम बात करेंगे कि सेनेट में भी रिसेंटली जो ज़िमनी इलेक्शन हुए हैं उसमें क्या पोजीशन है, जो गेम नंबर ऑफ़ गेम है या नंबर गेम है वो क्या है, और फ्यूचर में जो 2 अप्रैल को जो इलेक्शन होंगे उसके बारे में मैं अपनी राय भी रखूंगा आपके सामने। इसके अलावा हम बात करेंगे कि पीटीआई और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने अपना नया एक पार्लिमानी लीडर को मुंतखब किया है कौमी असम्बली के लिए। तो वो साहब हैं जी ज़ैन कुरैशी मुल्तान के, तो उन पे हम बातचीत करेंगे। इसके अलावा पीटीआई ने 5 मुख्तलिफ एंकर्स का बाइकआउट किया कि आप इस प्रोग्राम का हिस्सा ना। तीनों खबरों पे हम आज बात करेंगे। तो शुरू करते हैं आज अपना वीलॉग। अच्छा जी, सबसे पहले हम बात करेंगे ज़िमनी इलेक्शन सेनेट में जो हुए हैं। आपको पता है कि सेनेट की कुछ नशिस्तें जो है ना वो खाली हुई थी, तो उस 6 नशिस्तों पे जो है ना अभी रिसेंटली परसों उस पे हुए इलेक्शन हुए, तो उसमें से 4 पीपल पार्टी ने जीती और 1 जेयूआई ने जीती और 1 नून लीग ने जीती। और ये जो पीपल पार्टी की 4 नशिस्तें हैं उसमें से 2 सिंध असम्बली से उन्होंने उसको पास करवाया या उनको वो सीट्स मिली। 1 उनको नेशनल असम्बली से सीट मिली और 1 उनको बलूचिस्तान से सीट मिली। तो ये बलूचिस्तान में जेयूआई और सेंटर में जेयूआई का और पीपल पार्टी का आपस में जॉइंट वेंचर है, तो वो एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। तो अब जो नंबर गेम है उस पर भी हम बात करेंगे। मैं उससे पहले आपको बताता चलूँ कि जनरल जो इलेक्शन हैं सेनेट के वो होंगे 2 अप्रैल को। 2 अप्रैल को जनरल इलेक्शन हैं सेनेट के। आपको याद होगा, आज से मेरा ख्याल है 8-10 साल पहले की बात होगी, कप्तान ने एक फ़िक्रा कहा था। वो उस फ़िक्रे ने ना इनको आग लगा दी थी। उन्होंने कहा था कि ये ख़रीदो फरोख्त जो होती है ना पार्लियामेंट के इलेक्शन से पहले, ये बड़ी जो है ना वो एक घटिया किस्म की जो है ना वो सियासत है कि जिसमें सेनेट के इलेक्शन से पहले एमपीए जो है ना वो ख़रीदो फरोख्त करते हैं अपने जो। तो ये मुझे अभी भी फ़िक्रा ये याद है। तो अभी फिर वही मौसम आने वाला है। आप देखिएगा कि यहाँ पर जनाब अच्छी खासी जो है ना वो ख़रीदो फरोख्त होगी। खैर, मैं कोशिश करूँगा कि 2 अप्रैल से पहले जो है ना वो मैं एक मुफस्सल किस्म का वीलॉग जो है ना आपके लिए तैयार करूँ, जिसमें मैं आपको टोटली बताऊँगा नंबर गेम क्या है, टोटल कितनी नशिस्तें हैं और ये वर्क किस तरह होता है, सारों सूबों की जो है ना वो किस तरह इसमें पार्टिसिपेशन होती है और किस तरह इसमें सेनेट के चेयरमैन एंड फर्दर सारी जो एक्टिविटीज़ है उसका मैं एक मुफस्सल वीलॉग में मैं लेके आऊँगा इंशाल्लाह। ये टोटल मेरे ख्याल 48 सीट्स हैं जिस पे अभी इलेक्शन होगा। आधा से ज़्यादा सेनेट जो है ना वो खाली है। अभी ज़ाहिर है उस पर कोई एक्टिविटीज़ नहीं हो रही। मेरा ख्याल आज से लेके तो 2 अप्रैल तक मेरा ख्याल है अभी इलेक्शन का जो है ना वो अभी होगा, सिलसिला शुरू होगा। तो उसमें फिर ये फाइनल करेंगे कि जो नए आने वाला जो सेनेट है वो कौन होगा। ज़ाहिर है जिसमें एमपीएस की अक्सरियत होगी वही इसको जो है ना वो होल्ड करता है, ऑन करता है। तो देखते हैं कि ये आखिरी जो है ना इनका वो किला रह गया जिसको उन्होंने फतह करना है। तो अब देखते हैं जी कि ये कब इस पे ऊपर जो है ना वो अपनी चोरी शुदा मैंडेट का जो है ना झंडा लगाते हैं। तो हम इसको डिस्कस करेंगे। अभी देखते हैं, अभी टाइम है हमारे पास अभी काफ़ी। तो देखते हैं कि कब ये अपनी चोरी शुदा मैंडेट पे जो है ना वो इस झूठे किले पे जो है ना अपना वो झंडा लहराएंगे। तो देखते हैं, लेट्स होप फॉर द बेस्ट। अच्छा, दूसरी बात हम करेंगे कि आज पीटीआई और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने अपने पार्लिमानी लीडर का इंतखाब किया है मशावरत से, इमरान खान की मशावरत से। आज 4 वकला जो है ना वो इमरान खान से मिलकर आए। और आपको मैं बताता चलूँ कबल इसके मैं इस डिटेल में जाऊँ कि मरीम नवाज़ एंड कंपनी ने अडयाला में 2 हफ्तों के लिए जो है ना वो कप्तान पे पाबंदी लगा दी थी मुलाकात की। तो इन्होंने जनाब दोबारा इस पे, मैंने कल भी अपने वीलॉग में कहा था, इन्होंने पटिशन दायर कर रखी थी। तो उसके बाद इनको मौका मिला तो 4 बंदे जनाब वहाँ पर मिल के आए। हालांकि इनकी बड़ी कोशिश थी कि ये मुलाकात ना हो। इसके 2-3 हफ्ते जो है ना वो चूँकि इलेक्शन हैं सर पर और उसकी जो है ना वो बंदरबाट होनी है, खरीदो फरोख्त होनी है, तो उस पर जो है ना वो मुशावरत ना हो सके, इस पे जो है ना इनकी पार्लिमानी गुफ्तगू ना हो सकते। उस गुफ्तगू को रोकने के लिए इन्होंने आड़ जो ली थी वो थी सिक्योरिटी। इन्होंने कहा था जी कि सिक्योरिटी इशू की बिना पे हम नहीं चाहते कि मुलाकात ना करें। भाई इतना बड़ा मुल्क है, इतने बड़े बड़े फाल इदारे हैं हमारे, तो वो छोटी सी एक सिक्योरिटी के नाम पे जनाब इतने हर काम जो है ना वो सिक्योरिटी के नाम पे आके जनाब इसको वो मोल्ड कर लेते हैं। कोई भी काम है तो वो सिक्योरिटी पे आके मोल्ड हो जाता है। ये
ادھر سے اس کو سجے کر لیا جی کیونکہ جی سیکورٹی ہے، انہوں کھبے کر لیا کیونکہ سیکورٹی ہے. تو سیکورٹی کے نام پہ جو ہے نا وہ کافی انہوں نے جناب اپنی جو ہے نا وہ ارادوں میں کامیابی حاصل کی ہے. لیکن خیر بقول شیر افضل مروت کے وہ سیکورٹی پلان یا جو وہ کہنا چاہیے وہ پابندی تو ان کی بڑھ گئی ہے. اب تو وہ دوبارہ مشاورت ہوئی اور اسی مشاورت کے نتیجے میں زین قریشی کو جو ہے نا وہ پارلیمانی لیڈر جو ہے نا وہ منتخب کیا گیا. یہ بڑی کریڈٹ اور اعزاز کی بات ہے، یہ عام بات نہیں ہے. اب پی ٹی آئی کو اصل میں جو ریپرزینٹ کرے گا نا وہ زین قریشی ریپرزینٹ کرے گا ادھر نیشنل اسمبلی میں. اپوزیشن لیڈر ہوں گے عمر عجیب، اور ان کو پتہ لگے گا کہ بندے سامنے بیٹھے ہیں. اور آپ کو میں یاد دہانی میں کرواتا چلوں کہ زین قریشی نے 150 سے جیت کے آئے تھے ملتان سے، اور انہوں نے بلیو کریں انہوں نے بھرپور قسم کے ووٹ لیے، 1,26,000 سے زائد انہوں نے ووٹ حاصل کیے. جبکہ نون لیگ کے جو جاوید اختر تھے ان کو 50-60 ہزار ووٹوں کی لیڈ سے انہوں نے ناکو چنچ بوائے ہیں. تو بڑی جو ہے نا انہوں نے ایک شاندار کامیابی حاصل کی تھی. یہ شاہ محمود قریشی کے بیٹے ہیں. میں دعا گو ہوں پی ٹی آئی کے لیے، میں دعا گو ہوں نیشنل اسمبلی میں جو فردر جو کاروائی ہوگی اس میں زین قریشی اپنی بھرپور جو ہے نا وہ کارکردگی سے پی ٹی آئی کو ڈیفینڈ کرے اور ان کو بھی ٹف ٹائم دیں تاکہ ان کو پتہ چلے کہ جو چوری کا جو مینڈیٹ لے کے آئے ہیں وہ کس طرح جو ہے نا ان کو اپنے پیروں سے نکالا جا سکے. کیونکہ چوری کا مینڈیٹ تو ریت کا پہاڑ ہے، اس نے ایک دن تو گر جانا ہے. یہ بالکل اسی طرح ہے جس طرح آپ کی بند مٹھی میں ایک ریت ہے جس نے آہستہ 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 سرک جانا. تو یہ کوئی اتنی لمبی گیم نہیں ہے، انہوں نے خود ہی جو ہے نا وہ ایک دوسرے کے جناب گریبان پکڑ لینے ہیں. اچھا اب آتے ہیں جی تیسری خبر پہ. تیسری خبر یہ ہے کہ پی ٹی آئی نے، آپ کو یاد ہوگا دھرنے کے دور میں یا اس کے بعد میں بھی کچھ اس طرح کی جو ہے نا وہ چینجز جو ہے نا وہ کبھی آئی تھی کہ ہم جی پرانے اینکر کے پاس نہیں جا سکتے کیونکہ یہ ہے. تو اب جو ہے نا وہ ایک دفعہ پھر پی ٹی آئی نے ایک نئی جو ہے نا وہ لسٹ سوشل میڈیا پہ ڈالی ہے جس میں لکھا گیا ہے جی 5 مختلف ٹی وی اینکرز ہیں جن کے پروگرام میں ہم نہیں جا سکتے کیونکہ وہ بائسڈ ہیں، یک طرفہ ہیں اور بڑی جو ہے نا وہ ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت جو ہے نا وہ اپنے پروگرامز کرتے ہیں. میں ذاتی طور پر شاید اس کا اتنا قائل نہیں ہوں. میری نظر میں صحافت کو جو ہے نا وہ تھوڑا سا اوپن رکھنا چاہیے. لیکن اس میں جو ہے نا وہ ایک اور بھی بات ہے کہ جب آپ لائیو پروگرام کرتے ہیں نا تو پھر آپ کی پوزیشن ہو رہا ہے. لیکن جب آپ ریکارڈنگ کرتے ہیں، ریکارڈڈ جو پروگرام ہے نا، تب آپ جو ہے نا وہ کسی مسلط کا مشکل کا شکار ہو سکتے ہیں. لیکن لائیو جو پروگرامز ہے نا اس میں جو ہے نا وہ شاید ان کو جانا چاہیے تھا. بہرحال جو پہلا جو پروگرام تھا وہ میں آپ کو نام آپ کی دلچسپی کے لیے دہرا دیتا ہوں. کامران شاہد کا جو دنیا میں پروگرام کرتے ہیں دنیا ٹی وی پہ، ان کے ساتھ بائیکاٹ کا اعلان کیا ہے. اس کے علاوہ جی عدیل شاذب ہیں وہ جو ڈان نیوز پہ بیٹھ کے پروگرام کرتے ہیں، ان کے ساتھ بائیکاٹ ہے. منیب فاروق جو سما پہ پروگرام کرتے ہیں ان کے ساتھ بائیکاٹ ہے. شاذب خانزادہ جو جیو پہ کرتے ہیں ان کے ساتھ بائیکاٹ ہے. اچھا جی میں نے شاید غلط بول دیا، منیب فاروق جو ہے نا سما پہ کرتے ہیں. اچھا منیب فاروق کا بائیکاٹ ہے سما پہ اور شاذب خانزادہ جیو پہ. اور ہمارے سب سے بہترین جو صحافی ہیں سلیم صافی صاحب، ان کا بھی بائیکاٹ ہے جی جیو ٹی وی سے. تو یہ سارے تو بین ہے جی پی ٹی آئی کے پلیٹ فارم تو ان کے لیے بند ہیں جی. تو آج سے جو ہے نا ہم ان کا پروگرام نہ دیکھیں گے نہ ان میں شامل ہوں گے. لیکن جس طرح میں نے پہلے کہا کہ جی ہم چاہتے ہیں کہ لائیو جو سینڈنگز ہیں اس میں اس کی ترجیحات کچھ اور ہوتی ہیں، جو ریکارڈڈ ہیں اس کی ترجیحات کوئی اور ہوتی ہیں. اللہ کرے کہ ان لوگوں کو جناب تھوڑا سا جو ہے نا وہ تھوڑا سا ان کو ہوش آئے، اندھا بن کے جھوٹ کے قدموں پر نہ چلیں. تو یہ اپنے آپ اپنے گریبان میں جھانکیں، اپنے گریبان میں دیکھیں. وقت ہمیشہ ایک سا نہیں رہتا، کل کو یہ وقت بدلے گا. یہ جو لیڈر اب چوری شدہ مینڈیٹ لے کے بیٹھے ہیں یہی آپ کو پابند سلاسل ملیں گے. تو ان کی پھر آپ کس طرح جناب کریں گے، واہ کریں گے. تو یہ سارا جو ہے نا آپ کو، لیکن خیر یہ تو ان کی قسمت کے فیصلے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے بھی جو ہے نا وہ فیصلے کر رکھے ہیں. ایک پلان تو یہ خود بناتے ہیں، ایک پلان اللہ تعالیٰ بناتا ہے. تو جو اللہ تعالیٰ نے پلان بنایا ہے وہ انشاءاللہ اس کا جو ہے نا وہ حق اور سچائی کا فیصلہ ہے. وہ ایک دن جو ہے نا وہ ضرور نکھر کے جو ہے نا وہ سب کے سامنے آئے گا. میرے اس چینل کو بھی سبسکرائب کیجیے گا اور اپنی دعاؤں میں بھی یاد رکھیے گا. اور اپنا جو ہے نا وہ رمضان کے اس بابرکت موقع پہ ہم اپنے ملک پاکستان کی سلامتی کے لیے دعا گو ہیں اور غریب عوام کے لیے بھی دعا گو ہیں کہ اللہ اس کے لیے ہم ریلیف کا جو ہے نا وہ امکان پیدا کر سکیں. بظاہر تو نظر نہیں آتا، ان کی اپنی ہی مصیبتیں اور لڑائیاں ختم نہیں ہوتی. غریب کو تو آٹے کی لائن میں جناب پستے ہوئے دیکھا ہے. ابھی میں ریسنٹلی چند ایک ویڈیوز دیکھ رہا تھا جس میں غریب کو تو جناب اتنا اس پہ تشدد کر کے، اتنا اس کو زج کر کے، اس کی عزت نفس جو ہے نا مجروح کر کے اس کو وہ نون لیگ کے جو ہے نا وہ تھیلے دیے جاتے ہیں. تو محترمہ آپ نون لیگ کے تھیلے ضرور دیں. تو جو دوسرے جو بڑے بڑے بل آپ کے آ رہے ہیں، الیکٹرسٹی کے بل آ رہے ہیں، گیس کے بل آ رہے ہیں،
पेट्रोल की कीमतें बढ़ रहे हैं, तो वहाँ पर भी हमारी जो कबूतर वाली सरकार है उनकी तस्वीर लगा दें वहाँ पर भी कि ये सारा जो है ना वो इनके फैज़ से चल रहा है सारा, ताकि हमें भी पता चले कि आप कितनी जो है ना एफर्ट्स कर रही हैं, कितनी वर्क कर रहे हैं। मुझे दुआ में याद रखिएगा, इंशाल्लाह मिलते हैं किसी और वीडियो में। थैंक यू सो मच।